बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर पार्टिसिपेंट, अस्सलामु अलैकुम। आज का मौजू है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और मैं हूं नौशेरवान आदिल फ्रॉम डीजी खान जोन। आज के सेशन में हम एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से बात करेंगे, मगर ये जो कोर्स है इसको हम दो सेशंस में करेंगे। पहले सेशंस में हम बात करेंगे कि एंटी मनी लॉन्ड्रिंग दरअसल है क्या और मनी लॉन्डर कि कौन कौन से तरीके इख्तियार करता है, और उसके बाद हम इंश्योरेंस इंडस्ट्री को भी थोड़ा देखेंगे कि ये वुलनरेबल कैसे है मनी लॉन्डर के लिए, किस तरह से इजी एक्सेस हो सकती है मनी लॉन्डर की स्टेट लाइफ के अंदर। तो मजीद ये देख लेते हैं कि फील्ड फोर्स को ये कोर्स कराए जाने का क्या मकसद है। दरअसल ये कोर्स कराए जाने का मकसद ये है कि हम फील्ड फोर्स में आगही फील्ड फोर्स को आगही दें कि हम किस अंदाज से, किस तरीके से एक मनी लॉन्ड्रिंग करता है। कहीं ऐसा ना हो कि वो स्टेट लाइफ को सेफ होम बनाते हुए इसके अंदर एक्सेस करे और पॉलिसी खरीदे और फिर अपनी नाजायज और गैर कानूनी आमदन को कानूनी बनाने की शक्ल देने की कोशिश ना करें। अच्छा, अब सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग दरअसल है क्या। इसको समझने के लिए आप इस तरह इस बात को ले लें कि लॉन्ड्रिंग का मतलब धुलाई होता है, सफाई होता है। तो गैर कानूनी तरीके से हासिल करदा रकम की वॉशिंग या धुलाई या इसे कानूनी शक्ल देना, यानी काले धन को सफेद करना। ब्लैक मनी को एक प्रोसेस के तहत मरहलावार कुछ तरीकों के तहत इसको जो है घुमाना और फिर दोबारा से किसी माली सिस्टम में शामिल होने के बाद इसे कानूनी तौर पर जायज शक्ल में लेकर आना, यानी ब्लैक मनी को वाइट मनी में तब्दील करना। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये जो लॉन्डर है, मनी लॉन्डर, ये क्यों मनी लॉन्ड्रिंग करता है, उसके जो है वजूहात क्या हैं। तो जराइम पेशा अफराद मनी लॉन्ड्रिंग इसलिए करते हैं कि शायद वो दौलत बनाना चाहते हैं या उस दौलत को बनाना भी चाहते हैं मगर छुपाना भी चाहते हैं, या ये हो सकता है कि क्योंकि ये नाजायज आमदनी है तो इस पे कानूनी पकड़ भी हो सकती है, तो कानूनी कार्रवाई से बचना भी चाहते हैं। इसके अलावा ये भी पर्पस हो सकता है कि वो टैक्स बचाना चाहते हैं, मुल्क को टैक्स देना नहीं चाहते, और ये भी हो सकता है कि वो उस नाजायज आमदन को जायज और कानूनी बनाना चाहते हैं और फिर दोबारा से ये अपने उस जो दूसरा सरमाया है उनका, जो कारोबार है जो पहले से चल रहा है, उसके अंदर उस नाजायज रकम को शामिल करके जायज बना देना चाहते हैं। अब हम इस बात पर थोड़ा सा गौर करेंगे कि जो मनी लॉन्डर है ये कौन कौन सा तरीका या मराहिल इख्तियार करता है अपनी उस नाजायज आमदनी को छुपाने के लिए और फिर उसे जायज बनाने के लिए। तो ये 3 स्टेजेस हैं, 3 मराहिल हैं एक मनी लॉन्डर जो इख्तियार करता है। इसको हम 3 तरीके भी कह सकते हैं। पहला है प्लेसमेंट, दूसरा है लेयरिंग और तीसरा है इंटीग्रेशन। जब क्राइम की प्लेस से ये रकम चुराई जाती है या नाजायज तरीके से कमाई जाती है, तो वहां से उसे एक फौरी तौर पर एक मकाम पर मुंतकिल किया जाता है जिसे हम प्लेसमेंट कहते हैं, और फिर उसके बाद वहां से दूसरे मरहले में मौका पाकर उसे किसी मजीद महफूज और खुफिया जगह पर मुंतकिल किया जाता है और उसकी जो हैयत है, जो शेप, जो शक्ल है, वो तब्दील की जाती है और मजीद उसको जो है मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम भी कर दिया जाता है। और लेयरिंग के बाद जब उसकी शक्ल तब्दील हो जाती है, मलकियत तब्दील हो जाती है, तो फिर लेयरिंग के बाद उसकी इंटीग्रेशन की जाती है और उसे माली सिस्टम में लाने की कोशिश की जाती है और लाने के बाद उसे जायज करार दिया जाता है। तो ये 3 स्टेजेस हैं, प्लेसमेंट, लेयरिंग, इंटीग्रेशन।
اور ان کی الگ الگ ہم وضاحت کریں گے، اور اس کے بعد میں ایک ایگزامپل کے ذریعے یہ جو ہے اس کو مزید اس کی وضاحت کروں گا، تو آپ کو ان تمام طریقہ کار کی اچھی طرح سمجھ آ جائے گی۔ سب سے پہلے ہے پلیسمنٹ۔ تو پلیسمنٹ میں پہلے مرحلے میں ناجائز طریقے سے حاصل کردہ رقم کو اپنی اصلی جگہ سے ہٹا کر دوسری محفوظ جگہ پر منتقل کر دیا جاتا ہے، اور اس طریقے سے اس رقم کو مقامی بینکوں کو استعمال کیا جاتا ہے، یعنی مقامی بینکوں میں اکاؤنٹس بنائے جاتے ہیں، مالیاتی اداروں کے اندر ایکسیس حاصل کی جاتی ہے، انشورنس کمپنیوں میں سرمایہ کاری کی جا سکتی ہے، یعنی پالیسیز خریدی جا سکتی ہیں، اور مختلف اشیاء کی خرید ہو سکتی ہے، مثلا کریڈٹ کارڈ وہ خرید کر رکھ سکتے ہیں، یا پرائز بانڈ خرید کر رکھ سکتے ہیں، یا گولڈ خرید کر رکھتے ہیں، پراپرٹی ریئل اسٹیٹ میں وہ چلے جاتے ہیں اور بہت سی پراپرٹیز خرید کر رکھ دیتے ہیں، گاڑیاں خرید کے رکھ لیتے ہیں، اور پھر چیک یا بینک ٹرانسفر کے ذریعے وہ رقم جو ہے ان کو سیل کرنے کے بعد یا ٹرانسفر کے بعد جو ہے وہ رقم حاصل کر کے اسے لیگلائز کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ بے نامی اکاؤنٹس بنائے جا سکتے ہیں، اور ان کے اندر بھی یہ پیسہ رکھا جا سکتا ہے، رقم کی منتقلی ہو سکتی ہے، اور کرنسی کو ایک اور طریقہ، یعنی کرنسی کو بار بار چینج کیا جا سکتا ہے، یعنی ایک کرنسی سے دوسری کرنسی میں اس رقم کو کنورٹ کیا جا سکتا ہے۔ ایک تو یہ طریقہ ہو سکتا ہے۔ اب پلیسمنٹ کے بعد دوسرا مرحلہ آ جاتا ہے لیئرنگ کا، یعنی یہ جو لیئرنگ ہے اس طریقے میں یہ کہہ لیں کہ اس طریقہ واردات میں رقم کو اصلی یا ابتدائی مقام سے دور کرنے اور اس کی ملکیتی شناخت مکمل طور پر مسخ کرتے ہوئے بہت سی چھوٹی چھوٹی ٹرانزیکشن کی جاتی ہیں، اور اس طرح ٹرانزیکشن کی جاتی ہیں کہ پھر ان کی منی ٹریل بہت پیچیدہ اور مشکل بنا دی جاتی ہے، تاکہ کوئی بھی تحقیقاتی ادارہ یا کوئی پتہ لگانے والا اس کے اصل ذرائع تک نہ پہنچ سکے۔ تو دو باتیں ہیں، اصل مقام سے بھی دور کیا جاتا ہے، ملکیتی شناخت بھی ختم کی جاتی ہے، اور پھر ان کے چھوٹی چھوٹی ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ کی جا سکتی ہیں، یعنی ایک جگہ سے اٹھا کر دوسری جگہ، دوسری جگہ سے تیسری جگہ، ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ اور دوسرے اکاؤنٹ سے تیسرے اکاؤنٹ میں تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ اور جیسا کہ رقم ایک ملک سے دوسرے ملک میں شفٹ کی جاتی ہے، لیئرنگ کے اندر بیرون ملک اکاؤنٹس بنائے جا سکتے ہیں۔ سوئس اکاؤنٹس کے بارے میں آپ نے بہت سالوں سے آپ سنتے چلے آ رہے ہیں، سمگلنگ بھی کی جا سکتی ہے رقم کی بیرون ملک، اور آف شور کمپنیز کے بارے میں بھی آپ نے سنا ہوا ہے، آف شور کمپنیز جو ہیں وہ بھی ان میں بھی انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے، انٹرنیٹ کو ذریعہ بنایا جا سکتا ہے، آن لائن بینکنگ کو ذریعہ بنایا جا سکتا ہے، اور آن لائن بینکنگ کے ذریعے یہ رقم مختلف اکاؤنٹس میں منتقل کی جا سکتی ہے۔ اب اس سلسلے میں آپ ایک چھوٹی سی مثال میں آپ کو پیش کر سکتا ہوں کہ یہ جو گاڑی لفٹرز ہوتے ہیں، گاڑی چوری کرنے والے ہوتے ہیں، یا موٹر سائیکل چوری کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، یا ٹھیک جو بھی چوری کرتے ہیں، تو وہ اس گاڑی کو، موٹر سائیکل کو یا سامان مسروقہ کو کرائم کی پلیس پر نہیں رکھتے، پہلی ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ کرائم کی پلیس سے اس مال کو اٹھا کر کسی دوسری جگہ پہ منتقل کریں، یعنی پلیسمنٹ کریں، پھر وہاں پر موقع ملتے ہی وہ وہاں سے اٹھاتے ہیں اور پھر کسی محفوظ جگہ پر اس کو منتقل کر دیتے ہیں۔ اور پھر تیسری بات یہ، تیسرا ان کا جو ہدف ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کی شناخت تبدیل کرتے ہیں، اصل مقام سے ہٹا دیا، اب شناخت تبدیل کر، ان کے اوپر کوئی لیبلنگ ہے، کوئی نمبرز ہیں وہ تبدیل کرتے ہیں، ان کے جو پارٹس ہیں وہ الگ الگ کرتے ہیں، اور پارٹس الگ کرنے کے بعد ایک موٹر سائیکل کے بعد دوسری، تیسری ایک گاڑی کے بعد دوسری، ان کے جو پارٹس ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مکس اپ کرتے ہیں، اور مکس اپ کرنے کے بعد لیئرنگ کے بعد وہ یا تو گاڑی کی ڈیل کرتے ہیں یا ان کے پارٹس کی تھرڈ پارٹی کو ڈیل کرتے ہیں، اور وہاں سے بلک میں ان کو دیتے ہیں، اور چیکس کے ذریعے یا ڈراپس کے ذریعے یا کسی اور شیپ کے ذریعے وہ رقم حاصل کرتے ہیں، اور حاصل کرنے کے بعد وہ اپنے سسٹم میں لے کر آ جاتے ہیں، یعنی اپنے کاروبار میں یا اپنے ایک قانونی اکاؤنٹ کے اندر اس کو شامل کر دیتے ہیں، تو وہ اس انداز سے اپنی اس غیر قانونی یا ناجائز یا چوری والی جو رقم ہے اس کو لیگلائز کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک مثال ہے
लॉन्ड्रिंग के हवाले से। अब तीसरे मरहले में हम जाते हैं कि इंटीग्रेशन जो है वो क्या है। इंटीग्रेशन में दोबारा उस रकम को माली सिस्टम में शामिल करके बिजनेस या सरमायाकारी की रकम में शामिल कर दिया जाता है और इस तरह काले धन को सफेद बना दिया जाता है और नाजायज आमदनी काबिल शिनाख्त नहीं रहती। महसूस होता है कि ये रकम नाजायज तो कमाई ही नहीं गई थी, बल्कि ये तो उसी तरह से जायज और कानूनी तरीके से ही कमाई गई और अब उसके उस सरमाए को जो कारोबार है उस शख्स का उसको बढ़ाया गया। अब मैं थोड़ा हम पस मंज़र की हम बात करते हैं ये मनी लॉन्ड्रिंग और ये जो कैंपेन है एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और इसका हम जो कोर्स करा रहे हैं, तो इसका जो पस मंज़र है वो क्या है। मनी लॉन्ड्रिंग तो वजूहात की वजह से हो सकती है। पहली वजह ये है कि दौलतमंद बनना, अमीर बनना, दौलत के अंबार इकट्ठे करना। और दूसरी इसकी जो वजूहात हो सकती हैं वो ये है कि वो जो मनी लॉन्ड्रिंग है वो दहशत गर्दी के लिए जो है इस्तेमाल की जाए और ऐसा होता रहा है। तो दहशत गर्दी जैसी सरगर्मियों और कार्रवाइयों के लिए रकम की फराहमी का एक मौसर जरिया मनी लॉन्ड्रिंग है, क्योंकि दोनों के का जो तरीकाकार है रकम के हुसूल का वो तकरीबन एक जैसा है। अमेरिका में 9/11 के वाक़े के बाद कई जावियों से दहशतगर्द तंजीमों के माली पहलुओं, ज़राए और फंड्स की मुंतकली पर कई मुबाहिसात हुए। थिंक टैंक्स बैठे, गुफ्तगू की, उन्होंने मीटिंग्स की और उनकी रोकथाम के लिए बैनुल अक़वामी कवानीन बनाए गए, जिनमें काबिल ज़िक्र कवानीन एंटी मनी लॉन्ड्रिंग रेगुलेशन 2008 है और एंटी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट 2010 है। कवानीन बहुत वाज़े हैं। एससीसीबी ने इनकी रोशनी में बहुत से कवायद व ज़वाबित बनाए हैं जिन पर अमल करना ना सिर्फ हमारा बल्कि जितने भी मालियाती इदारे हैं, जितने भी बैंक्स हैं, उन सब के लिए बहुत ज़रूरी है। और इसके साथ साथ अब हम थोड़ा सा जायजा ले लेते हैं कि क्या ये मनी लॉन्ड्रिंग जो है, ये जो तरीक़ाकार है, ये इंश्योरेंस इंडस्ट्री के अंदर भी इस्तेमाल हो सकता है। देखें कि इंश्योरेंस इंडस्ट्री जो है ये हम लोग जो हैं ये आम लोगों को रिस्क ट्रांसफ़र करते हैं। सेविंग और इन्वेस्टमेंट की बहुत सारी प्रोडक्ट्स हम अपने कस्टमर्स को देते हैं, जिनमें गवर्नमेंट के इदारे भी उनमें शामिल हैं, मल्टीनेशनल कॉरपोरेशन भी हैं और इंडिविजुअल्स भी शामिल हैं। तो एक बहुत बड़ी कंपनी है जिसके अंदर बहुत से लोग थर्ड पार्टी भी काम करती हैं, हमारे फील्ड के साथी भी काम करते हैं, हमारे जो हैं बहुत सारे लोग इसके अंदर काम करते हैं और बहुत फैलाव है। ये एक फैलती हुई इंडस्ट्री है, लिहाजा इसके अंदर मनी लॉन्डर जो है बहुत आसानी के साथ इसके अंदर शामिल हो सकता है। एक पॉलिसी हासिल करने के हवाले से, रकम इन्वेस्ट करने के हवाले से, तो बड़ा इजी एक्सेस है कि हम इंश्योरेंस को इस्तेमाल कर सकें। इसलिए इंश्योरेंस जो है ये वुल्नरेबल हो सकती है मनी लॉन्ड्रिंग के लिए, सेफ होम हो सकती है। और अफराद जो हैं पॉलिसी खरीदने की गर्ज से इसके माली सिस्टम में घुसकर बासानी रसाई हासिल करके इसे मनी लॉन्ड्रिंग और दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन दूसरी जानिब एक और बात भी है कि बाज़ औक़ात बल्कि ज़्यादातर लोगों की छोटी छोटी पॉलिसियां हैं जिनका प्रीमियम बहुत छोटा है। लोग अपनी माली ज़रूरियात के लिए छोटी छोटी बचतें करके ये इन्वेस्टमेंट करते हैं। तो यहाँ तो मनी लॉन्ड्रिंग जो है उसका अमल दखल बहुत कम महसूस होता है। इसके अलावा हमारे यहाँ पॉलिसीज में जो एक लाजमी जुज़्व है, लाजमी अंसर है, वो इंश्योरेबल इंटरेस्ट है, यानी काबिल बीमा मफाद। ये जो एक अंसर है इसने बहुत सारी कबाहतों से हमें बचाया हुआ है और न सिर्फ उन कबाहतों से बचाया हुआ है बल्कि मनी लॉन्ड्रिंग से भी ये जो अंसर है ये हमें बचाता है। जब इंश्योरेबल इंटरेस्ट वाज़े हो जाता है, जब वारिस का रिश्ता वाज़े हो जाता है और वारिस वारिस जो है वो बहुत करीबी रिश्ता रखता है हमारे प्रपोजर या प्रपोज लाइफ प्रपोज के साथ, तो ये मनी लॉन्ड्रिंग का कॉन्सेप्ट तकरीबन ना होने के बराबर होता है। लेकिन इसके बावजूद ये छोटी छोटी पॉलिसियां हैं, कुछ बड़े बड़े इन्वेस्टर बड़ी बड़ी पॉलिसियां
حاصل کرتے ہیں بڑے پریمیم کی یا سنگل پریمیم والی پالیسی حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس لیے ہمیں ہوشیار رہنا چاہیے، چوکنا رہنا چاہیے، اور ہر وقت پالیسیز فروخت کرتے ہوئے چیک رکھنا چاہیے۔ اور اس ضمن میں جو ابتدائی ذمہ داری ہے وہ ہمارے ایس آر سے لے کر ایریا مینیجر تک کی ہے کہ وہ خاص طور پر ان بڑی پالیسیوں پر نظر رکھیں، اور جو ہمارا جو انویسٹر ہے اس کے ذرائع آمدن کو اچھی طرح سے جانچ لیں۔ تو پہلے مرحلے میں ہم نے یہ جو بات کی ہے کہ منی لانڈرنگ ہے کیا، اور یہ کس طرح سے طریقہ اختیار کیا جا سکتا ہے اس میں، اور یہ کہ منی لانڈر انشورنس انڈسٹری کو ایکسیس کر پائے گا یا نہیں کر پائے گا۔ اگلے سیشن میں، ابھی تو یہیں تک، اور اگلے سیشن میں ہم وہ مقامات دیکھیں گے کہ کن کن جگہوں پر کہ پالیسی ہم فروخت کرتے ہیں تو کن کن مراحل پر، کن کن جگہوں پر ہمیں بہت زیادہ چوکنا رہنا ہے، اور ہمیں کوشش کرنی ہے کہ دیکھنا ہے کہ کوئی بھی منی لانڈر جو ہے ہمارے سسٹم میں گھس کر انویسٹ کر کے اور اپنی ناجائز آمدن کو جائز نہ بنا لے۔ فی الحال اتنا ہی۔ امید ہے کہ آپ کو جو طریقہ کار ہے یعنی اینٹی منی لانڈرنگ کا اس کے بارے میں معلومات مل چکی ہوں گی۔ آپ اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خوب خیال رکھیے گا اور دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔